अभी जनाब मुझे आपको इस्लामाबाद का कुछ हाल अहवाल देना है, जहाँ पर 3 रोज़ा इस्लामाबाद में लिटरेचर फेस्टिवल का आगाज़ आज से हो रहा है। फेस्टिवल का उन्वान है पीपल प्लानट पॉसिबिलिटीज़। बड़ा मज़े का ये टाइटल रखा गया है। तो इस इवेंट में नामवर बरतानवी मुसन्निफ़ा और मोरिख़ हैं विक्टोरिया शोफील्ड और उर्दू के मुमताज़ शायर इफ्तिखार आरिफ के खुसूसी खिताब भी शामिल होंगे, जबकि 3 दिन बाद अदब के हवाले से खूबसूरत परफॉर्मेंस से तकरीब का अख्तिताम होगा। उर्दू शायरी का जश्न मनाने की रिवायत के मुताबिक इफ्तिखार आरिफ की सदारत में एक अजीमुश्शान मुशायरा भी होगा। फेस्टिवल की दूसरी और तीसरी शाम उस्ताद हामिद अली ख़ान के साथ महफिल गज़ल का भी एहतमाम किया गया है। तो बड़ा ये ज़बरदस्त सा फेस्टिवल होने जा रहा है। इसी हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ राहिला बकाई साहिबा मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम राहिला साहिबा। वालेकुम सलाम। राहिला साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम और रियली नाइस हैविंग यू ऑन आवर शो। मुझे ये बताइएगा कि इस फेस्टिवल में क्या क्या ऐसा अट्रैक्टिव है जो कि हमें देखने के लिए लाजमी आना चाहिए? यूँ तो ये फेस्टिवल जो हमने 2.5 डेज़ का रखा है, इसमें बहुत कुछ है। देयर आर अराउंड 55-60 सेशंस एंड कोई 200 के करीब स्पीकर्स हैं जो इस फेस्टिवल में शरीक हो रहे हैं। और इसमें हमने कोशिश की है हम हर उम्र के और हर ज़ौक़ के लोगों के लिए कुछ ना कुछ चीज़ रखें जो उनको अट्रैक्ट कर रही हो। जैसे इसके अंदर सेशंस जो पैनल डिस्कशंस होंगी वो एजुकेशन पर है, एनवायरनमेंट पर है, क्लाइमेट पर है, इकोनॉमी पर है, इन्वेस्टमेंट्स पर है। तो बहुत सारी कॉम्बिनेशन है चीज़ों के। इसके अलावा स्टैंड अप कॉमेडी है। और सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आजकल एआई पे बड़ा बातचीत होती है, लोगों को बहुत होता है कि व्हाट इज़ एआई और एआई का क्या फ़ायदा है। उसके ऊपर हमने एक पैनल ऑफ एक्सपर्ट बुलाया है जो बात करेंगे, जो बताएंगे कि एआई से आपकी लर्निंग में, आपकी एजुकेशन में आपको क्या बेनिफिट मिल सकते हैं। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं। और मैं अगर कहूँ तो जैसे शाम में हमने हामिद अली ख़ान के साथ एक महफिल गज़ल रखी हुई है। उससे पहले सरमद खूसट आएंगे। ज़बरदस्त। सरमद खूसट के साथ एक सेशन है। उनकी जो एक फ़ीचर फ़िल्म है कमली, उसकी स्क्रीनिंग है, डॉक्यूमेंट्रीज़ हैं। तो 2 एग्ज़िबिशंस हैं जो क्लाइमेट से रिलेटेड हैं। एक फौजिया मिनिला की है और एक बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी ने ऑर्गेनाइज़ की है। तो अमीन अगर आप आएँ तो देखेंगे कि यहाँ पर इतना कुछ है कि यहाँ से निकलना बहुत मुश्किल होगा। एक दफ़ा आप अगर वेन्यू पर आ जाएं। दिए है ना, उसके बाद तो वाकई मुझे भी इंटरेस्ट पैदा हुआ है। बिल्कुल इसमें शिरकत करनी चाहिए और अदब से लगाओ जो लोग रखते हैं वो ऐसी महफिलें नहीं मिस करते, मुझे इसका अंदाज़ा है। अच्छा, थोड़ा सा ज़रा मुझे ये बताइएगा, क्योंकि आप ऑर्गेनाइज़र भी हैं, क्या वजह है कि हमारा आज का नौजवान जो है वो कुछ किताबों से दूर हो गया है और उसकी उस रग़बत को बहाल करने के लिए या उसको अट्रैक्ट करने के लिए जो सेशंस रखे गए हैं उनमें, ठीक है एआई की बात हो रही है, जो लोग इंटरेस्ट रखते हैं टेक में वो ज़रूर आएंगे और देखेंगे कि बात इस पर हो रही है और कितनी वो ज़ाहिर सैर हासिल हो सकती है। इसके अलावा सेशंस किस तरह के होंगे, गुफ्तगू किन मौज़ूआत पर होगी? देखिए, हम इसके अंदर तकरीबन 15 किताबों की रूनुमाई हो रही है। और जब हम कहते हैं किताबों की रूनुमाई तो जाहिर है उसके अंदर उनके राइटर्स मौजूद होते हैं, वो आप ऑडियंस के साथ बातचीत करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं। तो और जब आप कहती हैं कि हमारा यूथ किताबें नहीं पढ़ रहा, ऐसी बात नहीं है। किताबें, मगर उनका मोड बदल गया है। पहले हार्ड कॉपी किताब लेके ख़रीदी जाती थी, पढ़ी जाती थी। अब वो लोग कहते हैं कि हमें सॉफ्ट कॉपी मिल जाए, हम ऑनलाइन जाके पढ़ लें। तो हम उसके लिए ये भी कर रहे हैं कि ग्रेजुअली हम किताबों को ऑनलाइन अवेलेबल करना, ताकि सॉफ्ट कॉपीज़ अवेलेबल हों, लोग वहाँ से भी पढ़ लें जाके। मगर असल चीज़ यही रहती है कि हम ये बताएं कि हाउ इम्पॉर्टेंट रीडिंग इज़। और जो कौम किताबें नहीं पढ़ती है, जो यूथ किताबें पढ़ना छोड़ देता है, आपको भी पता है कि वो फिर इट्स गोइंग टूवर्ड्स द डार्क एंड्स। कि आप पुराने ज़माने में चले जाएंगे, किताबें पढ़ने से आपकी नॉलेज में इजाफा होता है, आपके लिए दुनिया खुलती है आगे। एंड दिस इज़ व्हाट वी आर ट्राइंग टू प्रमोट थ्रू दीज लिटरेचर फेस्टिवल्स, जहां हम अपने ऑथर्स, हमारे राइटर्स, हमारे लोगों ने इतने अच्छे काम किए हुए, उनको हम ऑडियंस में लाते हैं। ये 2.5 दिन हमारे ऑथर्स के लिए वो सेलिब्रिटी होते हैं उस इवेंट के।
لوگ ان سے ان کی کتابیں لیتے ہیں, ان سے سائن کرواتے ہیں. تو اس سے ایک انٹرسٹ ہوتا ہے ہمارے یوتھ میں کہ وہ ان کے پڑھیں اور لکھیں اور آگے بڑھنے کا شوق آتا ہے, نئی نئی چیزیں سمجھنے کو ملتی ہیں. سو دیٹ از ہاؤ دس از اے اسمال کاوش فرام آکسفورڈ یونیورسٹی پریس ویئر وی آر ٹرائنگ کہ ہم کتابوں کو فروغ دیں. بڑی اچھی بات ہے. اچھا مجھے یہ بتائے گا, جب اتنا کچھ ہے تو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ رجسٹریشن کیسے کروائیں, وہاں آنے کے لیے کیا پروسیجر ہمیں فالو کرنا پڑے گا؟ دیکھیے سب سے اچھی بات اس فیسٹیول کی یہ ہے کہ یہ فری اینڈ اوپن ٹو پبلک ہے. یہ ٹکٹڈ ایونٹ نہیں ہے. آپ اپنی فیملی, فرینڈز, جس کے ساتھ بھی ہوں, ریلیٹیوز, آپ بالکل آئیں اینڈ جسٹ واک ان ٹو دا وینیو. وہاں پر ہم نے سائنیج لگائے ہوئے ہیں, ڈفرینٹ ہالس میں ڈفرینٹ سیشنز ہو رہے ہیں, آپ آئیں ادھر بیٹھیں. دوسرا یہاں پر کوئی وی آئی پی کلچر نہیں ہے. ہم کسی کو یہ نہیں کہتے کہ یہ سیٹ ریزرو ہے, یہ فلاں بیٹھے گا ادھر یا یہ ایکس وائی زیڈ بیٹھے گا. فرسٹ کم فرسٹ سرو. آپ پہلے آئیں, فرنٹ کی روز لے لیں, جہاں جگہ ملے بیٹھ جائیں, سیشن اٹینڈ کریں. جو رائٹرز ہیں, آتھرز ہیں, اسپیکرز ہیں, ان سے انٹریکٹ کریں, ان سے ملیں, بات چیت کریں. کسی کو کسی سے ملنے کی کوئی ممانعت نہیں ہے. اٹس اے ویری اوپن پارٹیسپیٹری کائنڈ آف این ایونٹ ویئر ایوری بڈی کین انٹریکٹ ود ایوری بڈی. ویری نائس راہیلہ صاحبہ, بہت اچھی بات ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا, ہم نے اس سے پہلے بھی سنا ادبی فیسٹیول ہوتے ہیں, لٹریچر فیسٹیولز ہوتے آئے ہیں, لیکن اب کی بار یہ جو اسلام آباد میں آئی تھنک 4 سال کے بعد ہو رہا ہے یہ فیسٹیول, تو اس میں کیا تبدیلی ہے جو کہ ہمیں نظر آئے گی؟ دیکھیں جو ایک اصل جو ادبی میلہ ہوتا ہے یا ہم فیسٹیول کی بات کرتے ہیں, اس کا مین مقصد تو پڑھنا, کتابیں, رائٹرز, کور میسج تو اس کا وہی رہتا ہے کہ ہم نے کتابوں کو اور ریڈرشپ کو پروموٹ کرنا ہے. لیکن ہر دفعہ فرق اس میں ہم یہ ہوتا ہے کہ نئے یوتھ کو شامل کریں, نئے لوگوں کو لائیں, ان کو سامنے فرنٹ رو پہ لا کے دکھائیں کہ جی یہ نئے لوگ ہیں. وی کانٹ کیپ آن ریپیٹنگ دا سیم پیپل, وی کانٹ کیپ آن ریپیٹنگ دا سیم ٹاپکس. جو کرنٹ مسائل ہیں ان پر بات ہو, چیزیں کھل کر سامنے آئیں, کھلی فضا میں بات ہو. اور جو آپ نے بات کہی نا کہ 4 سال بعد, تو وہ 4 سال بعد اس لیے منعقد ہو رہا ہے کہ جب 2019 میں کووڈ آیا تو اس کے بعد ہم اتنی بڑی پبلک گیدرنگ کر نہیں سکتے تھے. آپ کو بھی پتہ ہے حالات کیا تھے. پچھلے سال ہمارے ملک میں ایک میسو فلڈز آ گئے تھے. وہ اچھا نہیں لگتا کہ ہم فیسٹیول کر رہے ہوتے اور ہمارے بھائی, ہمارے آدھا پاکستان پانی کے میں ڈوبا ہوا تھا. تو دیٹ واز اے ریزن کہ ہم پچھلے 3-4 سال نہیں کر سکے, اور اب اس سال ہم اس کو لے کر آئے ہیں اور انشاءاللہ ایوری بڈی از گوئنگ ٹو انجوائے. انشاءاللہ. اچھا راہیلہ صاحبہ ایک بات اور مجھے بتائیے گا, اب خیر ہم لوگوں کا تو ایسی فیلڈ سے تعلق ہے کہ ہمیں ظاہر ہے اپنے تلفظ پر کام کرنا پڑتا ہے, تھوڑا بہت اردو کو سمجھنا پڑتا ہے. ظاہر ہے وہ اس حد تک تو نہیں کہ ہم ایک مصنفہ کے طور پر کچھ لکھ سکیں, کیونکہ ظاہر ہے وہ تو بہت ایک نالجیبل ایکسپیرینسڈ لوگ ہیں جو لکھتے بھی ہیں اور اپنی زندگی کے جو ایکسپیرینس ہے وہ شیئر کرتے ہیں. لیکن آج کل اگر آپ کسی نوجوان کے پاس بیٹھ جائیں نا, وہ آپ کو سنتھیٹیکلی کا مطلب تو بتا دے گا, لیکن اگر آپ اس کو پوچھیں گے نا ہمتن گوش یا پھر تذبذب کا کیا مطلب ہے, تو وہ بولے گا واٹ, کیا بول رہی ہو. رجحان کیا ہے نوجوانوں کا, یہ بتائے گا اردو میں. اچھا میں بالکل کوشش کروں گی. دیکھیں اس کے اندر بات نوجوانوں کے رجحان کی نہیں ہے, یہ بات ہے آپ کے انوائرمنٹ کی, آپ کے کلچر کی, آپ کے جو نظام آپ کے ارد گرد چلتے ہیں. ہم لوگوں نے انگریزی کو سمجھیں ایک ترقی کا زینہ بنا لی. ہم سمجھتے ہیں اگر ہمیں انگریزی نہیں آتی بولنی تو ہم تعلیم یافتہ نہیں ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے. اردو ایک انتہائی خوبصورت زبان ہے, ہمیں اس میں اپنے آپ کو بیان کرنا, ایکسپریس کرنا آنا چاہیے. آئی ایگری, میں بھی کوئی بہت اچھی اردو نہیں بولتی, مگر کوشش ہوتی ہے کہ جب اردو میں بات کریں تو ہم پراپرلی اردو میں ہی بات کریں. مگر مسئلہ صرف یہی ہے کہ کوئی بھی کچھ بھی, خیر راہیلہ صاحبہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, مکمل طور پر تو نہیں سیکھ سکتا, لیکن نو ڈاؤٹ آپ منتظمین ہیں اور بڑی اچھی آپ لوگوں کی کاوش ہے کہ آپ اس لٹریچر کے فروغ کے لیے اس طرح کے ایونٹس آرگنائز کر رہے ہیں, اور اللہ کرے کہ ہوتے رہیں. یہ ہمارا کلچر بھی ہے اور وقت کی ضرورت بھی ہے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم, اور آپ تشریف لائیں, آپ نے وقت نکالا, اس کے لیے بہت شکریہ آپ کا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.